अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हुजूर वाला वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि हुजूर, वबरकातुहू अर्ज ये वबरकातुहू। करना है कि तरीक़त, तसव्वुफ और अल तरीक़ा अल मुहम्मदिया को बेहतर तौर पे समझने के लिए कौन कौन सी तफसीर जो है उसको पढ़ना ज़्यादा मुफीद है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाल्लाह, आपने सवाल किया है ये तरीक़त और तसव्वुफ, और इसमें देखें, ये असल तो इसमें मुर्शिद होता है, शेख होता है, जो हज़ारों लाखों किताबों का खुलासा और यानी समझ लें कि वो बंदे के सामने पेश नहीं करता, बल्कि उसके नुस्खे भी तजवीज़ फरमाता है। ये ऐसे ही है जैसे बंदा कहे कि मतलब डॉक्टर की सेहतमंद बनने के लिए तो कौन कौन सी किताबें पढ़नी चाहिए। तो उनको सारी दुनिया यही मशवरा देगी कि हर बंदा डॉक्टर नहीं बन सकता। अगर आप बन सकते हैं तो बड़ी अच्छी बात है, कोई कोर्स कर लें। आपको सिर्फ एक तबीब चाहिए, एक डॉक्टर चाहिए जो जिसने खुद वो हासिल की हो, वो तालीम और तरबियत, तो आपके सेहत के लिए ये काफ़ी है। हाँ, अगर आप खुद बनना चाहें तो फिर वो आपको पढ़ना पड़ेगा और तरबियत हासिल करना पड़ेगी। तो उसमें जो तफसीरें हैं, तफसीर में देखें, कुरान मजीद की जो मुराद होती है वो बयान होती है। तो असल में तो कोई भी तफसीर बंदा जो अहले सुन्नत की मुरवजा तफासीर है लिखी हुई है, क्योंकि उसमें बंदे का काम है जानना कि अल्लाह पाक मुझसे क्या चाहता है, यानी आयत जो है वो मुझसे क्या कह रही है। एक होता है फिकी अहकाम निकालना, अकीदे के अहकाम निकालना, और दूसरी जो है यानी तज़कीर और नसीहत और यानी बंदे को जो तंबीह किया जाता है, तो कुरान मजीद का ज्यादा हिस्सा तो उसी पर मुश्तमिल है। तो उसमें फिर जो है उलमा अपने अपने जो शोबा होता है उसके मसाइल निकालते हैं, इल्म कलाम वाले अकीदा निकालते हैं, तफसीर वाले तफसीर निकालते हैं, और फ़िक़्ह वाले फ़िक़्ह निकालते हैं, और इसी तरह जो है साइंस वाले साइंस निकालते हैं। और तरीक़त और तसव्वुफ़ का ये होता है कि रब ताला बंदे से क्या चाहता है। तो वो तफसीर जिसमें इस्लाही तफसीर हो, यानी ये बयान हो कि मसलन सूरत फातिहा शुरू होती है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि हर तारीफ हमद उस जात के लायक है जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। तो इससे ये आयत हमें क्या कह रही है? एक तो ये अल्लाह की सिफ्त बयान कर रही है, और साथ तारीफ ये अल्लाह ही के लायक है सारी। हमें ये मैसेज इसमें मिल रहा है कि अपने आप को काबिल तारीफ मत जानो और मत समझो, तारीफ अल्लाह के लिए है। तो अपनी से नफी करो, तुम बंदे हो, तुम्हारा काम ये नहीं है अपनी तारीफ करना, रब की तारीफ करना है। और दूसरा सबक मतलब रब्बुल आलमीन तसव्वुफ में ये है कि अल्लाह की सिफात का जो अक्स है, जो उसका तकाजा है, वो बंदे की जिंदगी में भी नजर आए। तो बंदा जो है वो कहता है मैं रब्बुल आलमीन का बंदा हूँ, तमाम जहानों का जो पालने वाला है। तो बंदे में तसव्वुफ में ये फिर उसकी जो तफसीर, जिसको तफसीर इशारी कहते हैं, वो ये होती है कि बंदा ये जाने कि मुझे क्या कहा जा रहा है, मैं रब ताला की इस सिफत का कैसे अक्स बन सकता हूँ, कि मैं भी अपनी हैसियत के मुताबिक अगर बाप हूँ तो बच्चों को अगर इससे ज्यादा कर सकता हूँ, तो अपने मोहल्लादारों को, रिश्तेदारों को, लोगों को, यानी उनको पालने का जरिया बनूं, रब ताला की सिफत का इजहार का मैं जरिया बनूं, कि मुझ में भी ये चीज पाई जाए कि मैं भी लोगों को देने वाला और जरिया बनूं। तो ये फिर इस तरह की जो तफसीर होती है इसको कहते हैं इस्लाही और तसव्वुफ और इशारी तफसीर। इसी तरह मसलन आगे आएगी अर्रहमान अर्रहीम, कि वो रहमान है, रहीम है, कि वो खुद रहमान है, रहम करता भी है। तो बंदे में ये होगा कि बंदे खुद भी अपने अंदर रहमत पैदा करो और नरमी पैदा करो। और फिर ये नहीं है कि दिल में ही सिर्फ रखो,
دوسروں پر بھی اظہار یعنی دوسری مخلوق پر بھی جو ہے سے نرمی اور رحمت والا معاملہ کرو. اسی طرح مالک یوم الدین، قیامت کے دن کا مالک ہے. تو اللہ پاک تو اب بھی مالک ہے، ساری کائنات کا وہ مالک ہے. تو ہمیں کیا سبق ملا کہ جب وہ قیامت کے دن کا مالک ہے تو اسی نے فیصلہ کرنا ہے، تو پھر ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ اس دن کی تیاری کریں. تو یہ چیز، تو اس طرح جو ہے تفسیریں جو اصلاحی تصوف والی، اور اس میں کئی تفسیریں ہیں. ایک تفسیر جیلانی ہے جو سیدنا عبد القادر جیلانی غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر ہے، اس کا اردو ترجمہ بھی ہو چکا ہے. ایک اور تفسیر یہاں پاکستان میں وہ خانپور میں جو مفتی مظہر مختار درانی مدد عالی ہوتے ہیں، تو ان کے جو ہے یعنی انہوں نے ان کے مدرسے میں ان بزرگوں نے جو ہے وہ لکھی ہے. ابھی اس کی 1-2 جلد میرے خیال آ گئی ہوگی اردو میں. اسی طرح جو روح البیان ہے یعنی تفسیر جس کا ترجمہ علامہ فیض احمد اویسی رحمۃ اللہ علیہ جو بھاولپور کے بزرگ تھے، عالم تھے، جنہوں نے 2,500-3 ہزار سے زیادہ کتابیں لکھی. بلکہ یہ ورلڈ ریکارڈ ہے پاکستان کا کہ کسی نے بھی کسی ملک میں بھی اتنی کتابیں ایک بندے نے رسالے اور کتابیں ملا کے نہیں لکھی. تو یہ دیکھیں اس خطے میں بڑی بڑی خوبیاں پائی جاتی ہیں، بڑے بڑے افراد پائے جاتے ہیں. تو انہوں نے اس کا ترجمہ کیا ہے روح البیان. اس میں پہلے ظاہری تفسیر ہوتی ہے کہ اس کا کیا مطلب ہے، ظاہری طور پر معصور احادیث کے میں کیا آیا ہے. پھر اس میں تصوف والی تفسیر ہوتی ہے. تو روح البیان، تو ایک ہمارے جو بزرگ ہیں شاذلی سلسلے کے، ہمارے سلسلے کے مراکش میں سید احمد ابن عجیبہ، انہوں نے بھی 8 جلدوں میں البحر المدید نامی تفسیر لکھی ہے. اسی حوالے سے کہ ان کے شیخ نے، ان کے مرشد نے ان کو حکم دیا تھا کہ تصوف کی تصویر لیں. تو اسی طرح ہمارے بھی یہاں کچھ اساتذہ ہیں ادھر جامعہ میں ہمارے میں، انہوں نے بھی لکھے یعنی کچھ حصہ لکھا ہوا ہے. تو یہ ہے. اور ساتھ ہی دیکھیں پاکستان میں آپ ہری پور ہزارہ، ہم تو ہر دیکھے بندے میں دیکھتے ہیں خوبیاں نظر آتی ہیں، اور اس میں ہر علاقے میں خوبیاں ہیں الگ الگ. اب آپ جس علاقے میں ہیں وہاں شیخ عبد الرحمن شوروی رحمۃ اللہ علیہ ایک بزرگ گزرے ہیں. وہ امی بزرگ تھے، یعنی مدرسے میں نہیں پڑھے لکھے تھے، ویسے اپنا یعنی تعلیم تھی ان کی، اور اللہ نے ان کو علم عطا فرمایا. تو انہوں نے یعنی 30 پارے یعنی درود شریف لکھایا عربی میں، یعنی اس کی 5 جلدیں ہیں یا 6 جلدیں ہیں. تو ایک ایک جس طرح قرآن مجید پاروں میں تقسیم ہے، اس طرح وہ بھی انہوں نے 30 جز میں بہرحال یعنی بڑے ضخیم جو ہے اس کا بھی اردو ترجمہ. تو اس طرح کی عظیم عظیم شخصیتیں، جس طرح میں عرض کر رہا تھا پاکستان میں صلاحیتیں اس علاقے میں ہیں، اس طرح میں دوسرے علاقوں میں جاتا ہوں وہاں بھی ہے، یہاں بھی ہیں. تو بندے کا کام ہے فائدہ اٹھانا، ان کو اٹھانا. کہتے ہیں طاقتور وہ ہوتا ہے جو گرائے نہیں وہ اٹھائے، یعنی گرائے نہیں یعنی اٹھائے. تو یہ چیز ہے.